रजा, आपने आपको जी, जरा आप थैंक अनम्यूट यू। कर लीजिए। थैंक यू हैडी साहब। ये आपने बहुत अच्छी तरीके से हर उसका पहलू पे रोशनी डाली है और यकीनन हम उसकी मजम्मत करते हैं। अब आते हैं कुछ मुल्की सियासत और इस वक्त जो मईशत का मसला बना हुआ है। मिफ्ता इस्माइल साहब के ऊपर तनकीद की जो है बौछार हो रही है, उनके हक में ख्वाजा आसिफ भी बोल पड़े। अभी मैंने देखा शायद खाकान अब्बासी ने भी ट्वीट किया हुआ है कि उनसे बेहतर कोई फाइनेंस मिनिस्टर नहीं है और उन्होंने पाकिस्तान को मुश्किल सूरत हाल से निकाला है, डिफॉल्ट से बचाया है। लेकिन उधर आदादो शुमार आज बड़े खतरनाक आए हैं। जून में तारीखी 3।21.3% इन्फ्लेशन, ये ऑफिशियल फिगर। अब आप अच्छी तरह जानते हैं एनएस कि जब 21% गवर्नमेंट का अपना डेटा वाले कहते हैं तो उसमें थोड़ा सा इजाफा हमें करना पड़ता है, बिकॉज दे ऑलवेज अंडर प्ले, नीचे उनकी एक ख्वाहिश होती है। अब ये जो यकीनन ये होना ही था, हम तो इसके ऊपर बात कर रहे थे, ये प्रिडिक्टेबल बात थी। लेकिन ये जो, और ऊपर से डार साहब ने भी ऐलान किया हुआ है कि वो जुलाई के एंड में पाकिस्तान आ जाएंगे, बड़ा क्लियर उनकी तरफ से वाज़ेह मौक़िफ़ आया है। अब ये पीएमएलएन के अंदर, एक तरफ तो पीएमएलएन के अंदर ये इस वक्त डिबेट है, टेंशन है, और फिर ये भी सुनने में आ रहा है कि इत्तेहादी जमातें जो हैं वो भी अपना पाउंड ऑफ फ्लैश जो है वो एक्सट्रैक्ट करने के चक्करों में है, और शहबाज शरीफ तो काफी मुश्किल में घिरे हुए हैं। इस पूरी सूरत हाल के ऊपर जरा आप अपना दें एनालिसिस, क्योंकि बड़ी देर के बाद आप हमारे काबू आए हैं। तो कहाँ जा रही है पीडीएम की हुकूमत, और उसके बाद फिर आप ये जवाब देते हैं तो फिर मैं सोलंकी साहब को इनवाइट करूंगा टू ऐड फर्दर क्वेश्चंस। जी देखिए रजा, ये कोई सरप्राइजिंग बात तो है नहीं। आपको याद होगा या सबको याद होना चाहिए कि जब ये गवर्नमेंट आई थी तो उस वक्त पीडीएम के अंदर एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था। एक ओपिनियन था जिसमें नवाज शरीफ साहब हावी थे और इसहाक डार साहब उनके साथ खड़े थे। वो ये था कि हमें बिल्कुल हुकूमत जो है सवाए दो चीजें करने के, उसके बाद हमें डिसॉल्व करके घर जाना चाहिए और फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। ये जो एजेंडा है आईएमएफ का, ये बहुत खतरनाक है और ये एजेंडा सवाए एक 5 साल हुकूमत इसको टैकल नहीं कर सकती। जो जिस हुकूमत ने आगे जाके इलेक्शन फेस करना है, या 2 महीने के अंदर करना है या 12 महीने में करना है, वो इस एजेंडे को टैकल नहीं कर सकती, वो बहुत नुकसान हो जाए। ये मियाँ साहब का ये मौकफ था और यही इसहाक डार साहब का मौकफ था। उस वक्त जो लोग पीडीएम में थे वो तो सारे चाहते थे कि हम हुकूमत पर जाएं और थोड़ी बहुत उसका फायदा उठाएं अपने कंस्टिट्यूंसीज के लिए, मगर जिम्मेदारी हम ना लें, जिम्मेदारी नून लीग ले। शहबाज शरीफ साहब बड़े कीन थे कि मैं ये करना चाह रहा हूँ। मेरा ख्याल है उन्होंने ये सोचा होगा कि ये मेरी आखिरी बार है, अगर अब भी मैं प्राइम मिनिस्टर ना बना तो फिर मैं कब बनूंगा, तो ये मौका लेना चाहिए। और अपने में कॉन्फिडेंस था कि हम हैंडल कर लेंगे ये सब चीज को। अलबत्ता ये जरूर था कि हमें कम से कम 15 महीने 16 महीने मिलने चाहिए, हम इसको टर्न अराउंड कर लेंगे। और फिर उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट का भी तकाजा था कि आप ये करें, नेशनल इंटरेस्ट पे आप करें, पार्टी इंटरेस्ट को मत सोचे, हमने आपको मौका दिया, अब आप भुगताएं इस चीज को। तो ये दोनों चीजें थी। उस सिचुएशन में मिफ्ता इस्माइल साहब का जो पोजीशन थी वो शहबाज शरीफ साहब के साथ खड़े होने की थी और एस्टैब्लिशमेंट के साथ खड़े होने की थी। उन्होंने यही फैसला किया था कि ये काम करने वाला है, ये हम करेंगे, हम कर सकते हैं, हम भुगत लेंगे, और अगर हम नहीं करेंगे तो मुल्क का बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। उन्होंने नेशनल इंटरेस्ट में ये, वो उन्होंने सियासत नहीं की, उन्होंने इकोनॉमिक्स की कि इकोनॉमिकली ये बड़ी जरूरी है, नहीं तो फाइनेंशियल डिफॉल्ट हो जाएगा, तो फिर मुल्क का क्या होगा। हम तो है मगर मुल्क का क्या होगा, यही एस्टैब्लिशमेंट कह रही थी। और शहबाज शरीफ साहब भी इसी चीज को पसंद कर रहे थे कि ठीक है, मौका है, आप करते हैं, कोई बात नहीं। उस वक्त भी डार साहब ने, मेरे उनके मुताबिक डार साहब ने समझाया था और नवाज शरीफ साहब ने समझाया था कि देखिए, आपको एहसास नहीं है कितनी खतरनाक मोड़ पे हम आ गए हैं, ये मत करें, आप घर आ जाएं, इलेक्शन की तरफ जाते हैं। इस वक्त हम अनपॉपुलर नहीं है, इस वक्त इमरान बड़ा अनपॉपुलर है, और अगर आप हम ये सारे काम करेंगे तो यही भुगतेंगे, इतनी इन्फ्लेशन हो जाएगी और अवाम हमसे दूर होना शुरू हो जाएगी। अवाम याद नहीं रखेगी इमरान खान के 4 साल, इमरान अवाम आपके 4 हफ्ते या 4 महीने आपके याद रखेगी, और इसलिए आप मत करें। मगर उस वक्त ये हुआ कि जरदारी साहब का भी ये मौकफ था कि नहीं नहीं नहीं, हमने रहना है, हम इसको डील कर लेंगे, और शहबाज शरीफ साहब का भी यही मौकफ था और मिफ्ता इस्माइल साहब का भी यही मौकफ था। इवेंचुअली ये बात चल रही थी अप एंड डाउन, इसीलिए ये लोग लंदन गए और वहां भी डार साहब का एक मौकफ था और मिफ्ता इस्माइल साहब का दूसरा मौकफ था। डार साहब का मौकफ ये था कि ये जो पॉलिसीज आईएमएफ कह रही हैं
اس کنٹری کو اس کرائسس سے نکالنے کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ یہی پالیسیز ہے، اور بھی پالیسیز ہیں ہمارے پاس. تو ہمیں ضروری نہیں ہے کہ بلیک اینڈ وائٹ میں IMF کو بلائنڈلی فالو کریں. آپ ایسے نہ کریں. یہ کرائسس جو ہے اس کو اور طریقے ہیں ڈیل کرنے کے، دس کرائسس. مگر وہ ڈیٹیل میں ڈسکشن نہیں ہو سکی. ڈار صاحب اپنا موقف مختلف مضمونوں کے ذریعے اخباروں میں چھپوا رہے تھے اور اپنے جو موقف ہے وہ دے بھی رہے تھے، تاکہ ان کی پوزیشن کلیئر ہو جائے کہ یہ روٹ جو مفتاح اسماعیل اور شہباز شریف صاحب اور اسٹیبلشمنٹ لینا چاہ رہے ہیں، اس کے علاوہ بھی ایک اور روٹ ہے اکنامکس کا جس کے ذریعے ہم اسٹیبلائز کر سکتے ہیں. آل بی اٹ اس پہ بھی کہ IMF کو بھی اس میں انوالو تھا، مگر ناٹ لائک دس ادر. تو وہ بڑا اب اس کے اندر ڈفرینسز اوپینین تھے. ادھر نواز شریف صاحب بڑے پریشان تھے کہ یار یہ عوام کے ساتھ ہم یہ زیادتی نہیں کر سکتے. یہ زیادتی عمران خان نے کی ہے وہی بھگتے، اور جن لوگوں نے عمران کو سپورٹ کیا تھا وہی بھگتے. تو یہ اس کی تو اوریجن جو ہے یہ تو اس پالیٹکس کے اندر ہے اور اس ڈائیورجنس اکنامک پرسپیکٹو کے اندر ہے، جو کہ میں پہلے دن سے دیکھ رہا تھا. اور پہلے دن سے بڑی ریزسٹنس آ رہی تھی لنڈن میں ٹو دس پالیسی. اب خیر یہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا، اور اسی لیے ڈفرینسز بٹوین the London people and the Islamabad people arose. شہباز شریف صاحب was steering in between. زرداری صاحب کہہ رہے تھے میرے پاس بڑی آؤٹ آف دا باکس سولوشنز ہیں، ہمیں یہ کرنا ہے، آپ فکر نہ کریں، ہم مینج کر لیں گے، یہ کر لیں گے. مفتاح بھی کہہ رہا تھا کہ ہم مینج کر لیں گے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہارڈ شپ ہوگی مگر یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہم اٹس امپورٹنٹ کہ ہم یہ کریں، نہیں تو بڑے خطرناک حالات ہو جائیں گے، ہمیں اپنی ذمہ داری اٹھانی چاہیے. اور اسی طریقے کے ساتھ شاید خاقان عباسی صاحب کی پہلے پوزیشن یہ تھی، as far as I know، جو نواز شریف صاحب کی پوزیشن تھی کہ گھر جائیں. جب وہ فیصلہ ہوا کہ نہیں رہنا ہے تو پھر انہوں نے کہا یہی کام کرنا پڑے گا جو مفتاح کر رہا ہے. اور یاد رہے کہ مفتاح اسماعیل اور شاید خاقان عباسی نے اکٹھے سرو کیا ہے، جب وہ فائنانس منسٹر تھے مفتاح اسماعیل، اور خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے آفٹر دی آؤسٹر آف نواز شریف صاحب ان 2017. تو سال ڈیڑھ سال کے لیے وہ رہے تھے اکٹھے، اینڈ دے ہیو اے گڈ ورکنگ ریلیشن شپ. مگر بات یہی تھی کہ اب الیکشن کیسے فیس کریں گے. اور دیکھیے یہ سب کو پتا تھا یہ انفلیشن ہوگی، یہ ہوگا، وہ ہوگا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. مفتاح کو بھی پتا تھا، شاہد کو بھی پتا تھا، زرداری صاحب کو بھی پتا تھا، مگر انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ وی ہیو ٹو ڈو دس، اور اللہ مالک ہے. اور جو لندن والے تھے وہ کہتے تھے اللہ مالک تو ہے مگر یہ فن بٹ اور یہ کیا وہ کیا. اب صورتحال وہاں آ گئی ہے، اور نواز شریف صاحب مجھے اس بات کا احساس ہے کہ وہ خوش نہیں ہے جس طریقے کے ساتھ یہ گورنمنٹ جو ہے اتنی ریپڈلی ان پاپولر ہو رہی ہے. وہ فکر مند ہے کہ اگر الیکشن کال ہوگی کسی نہ کسی سٹیج پہ ابھی سونر رادر دین لیٹر تو بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے اسپیشلی نون لیگ کا. اور ابھی جو پولز آ رہے ہیں، جس قسم کی جو پولنگ آ رہی ہے، اس سے تو پتہ یہی لگ رہا ہے کہ نون لیگ کی پاپولیرٹی گر رہی ہے. یہ پتہ نہیں ہے کہ کس کی بڑھ رہی ہے، نون لیگ کی پاپولیرٹی گر رہی ہے. اور لوگ جو ہے اس وقت مہنگائی کے اندر جو کرش ہو رہا ہے وہ سارے کا سارا فوکس انکلوڈنگ عمران خان پروپیگنڈا جو بڑا کانشیس ہے، فوکسڈ ہے، ٹارگیٹڈ ہے، اور ریپیٹ کیا جا رہا ہے اپنے آپ کو امپورٹڈ گورنمنٹ مہنگائی، امپورٹڈ گورنمنٹ مہنگائی، وہ اٹس بیکمنگ ویری افیکٹو. تو اب یہ صورتحال ہے. تو اس لیے ڈار صاحب کو اب میرا خیال ہے میاں صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ٹھیک ہے پھر اگر ہم نے رہنا ہی ہے تو چلے پھر واپس چلتے ہیں، واپس جا کے ایٹ لیسٹ لنڈن میں بیٹھ کے تو ہمارا تو کوئی اثر رسوخ ہے ہی نہیں ود دس گورنمنٹ. وہ کبھی کبھی شہباز شریف صاحب سے بات ہو جاتی ہے، ادروائز تو بیسکلی اپنے ویلز کے اوپر ہی وہ چل رہی ہے، اور کوئی لنڈن کو زیادہ کنسلٹ نہیں کر رہا. اگر کوئی کنسلٹ کر رہا ہے اسلام آباد میں تو وہ پنڈی کو کنسلٹ کر رہے ہیں، لنڈن کو نہیں کر رہے. تو یہاں تک وہ ابھی وہ کون ہے اپنے شیخ رشید صاحب کیا کہہ رہے تھے کہ جب بھی وہ ملنے جاتے ہیں اپنے ہینڈلرز کو تو شہباز شریف صاحب پہلے پہنچے ہوئے ہوتے ہیں وہاں.